अच्छा चौधरी साहब, आगे बढ़ते हैं अगली स्टोरी की तरफ। इलेक्शन ट्रिब्यूनल इस्लामाबाद के अंदर आपको पता है ये मामला चल रहा है 46, 47 और 48 हल्के का। आज 47 के हल्के की वहां पे खबर एक दफा एक सेकंड जरा। जी जी प्लीज साहब। मेरे बड़े डेफिनेट व्यूज हैं जो आपने अभी अर्शदात पे नशर किए हैं, लेकिन मैं फिलहाल आई रिजर्व द राइट टू स्पीक ऑन दिस। पहले आपसे प्राइवेटली बात करूंगा, तो अगर आप देखिए ये नाजरीन अभी जो हसन अयूब ने बात की है, साबिक प्राइम मिनिस्टर और उस वक्त डीजी जो ISI और मौजूदा आर्मी चीफ के हवाले से ये उनकी एक खबर है, उनके सोर्सेज हैं, वो कहते हैं कि उनके पास ये खबर है, वो इसके ऊपर उनका दावा है, इसके ऊपर उस पर उनकी राय है। मैं राय तो नहीं कह सकता उनका, वो कहते हैं ये मेरी इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन हमने नाजरीन इन राइटिंग किसी भी सतह के ऊपर हुकूमत वक्त की तरफ से, अटॉर्नी जनरल की तरफ से किसी भी केस के अंदर कोई डॉक्यूमेंट्री एविडेंस आज तक पाकिस्तान की जो है एडिशनल सेशन जज से लेके सीनियर सेशन जज से लेके हाई कोर्ट से लेके सुप्रीम कोर्ट तक ऐसा कोई डॉक्यूमेंट्री एविडेंस पेश नहीं हुआ। और मेरे ख्याल में अगर ऐसा डॉक्यूमेंट कोई है तो मौजूदा जो हुकूमत है उनको ज़रूर ये पेश करना चाहिए, क्योंकि जाहिर है उनके ऊपर जो चार्जेस लगे हुए हैं साबिका, तो अगर उन्होंने करप्शन किया तो ज़रूर उनको सजा मिलनी चाहिए। और पाकिस्तान के अंदर किसी ने भी करप्शन किया, वो कोई भी है, वो मेरे ख्याल में सारे शवाहिद आ जाने चाहिए और बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि पिछले 1 साल से वो जेल के अंदर हैं और उनके खिलाफ केसेज हैं, तो ये भी केस होना चाहिए और शवाहिद के साथ किस जगह के ऊपर जो है। चौधरी साहब मैं आपकी बात सामने, अगली स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। अब ये जो आर्गूमेंट है चौधरी साहब, तारक फजल चौधरी साहब ने भी फार्म शाम अपने फार्म 40 जमा करवाए हैं वहाँ पे, और फार्म 45 के हवाले से काफ़ी उनसे सवाल किए गए। हुसैन चौधरी से प्रोड्यूसर साहब अगर रब्ता करें, हमारे जो नुमाइंदे हैं उनसे जाने के अंदर हेयरिंग क्या हुई। लेकिन चौधरी साहब ये अब लग ये रहा है, खबर ये है कि रूटीन के साथ जो है ना ये केस अगले महीने के अंदर, ये इस्लामाबाद की जो 3 नशिस्तें हैं, ये तो मुझे लग रहा है कि ये इसके ऊपर कोई फैसला हो जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ वो ये भी चल रहा है कि आज वो खबर भी चल रही है कि वो जस्टिस तारक जहांगीरी साहब है, महमूद जहांगीरी साहब, उनके खिलाफ वो खबर छपी हुई है कि रात को किसी ने कॉल शॉल भी किया, उन्होंने वैसे FIA को रिपोर्ट कर दी है थ्रू रजिस्ट्रार के, किसी ने कॉल करके थ्रेटनिंग कॉल है या समथिंग। ये नाजरीन आपने देखा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस तारिक जहांगीरी रिसीव्स सस्पिशियस कॉल्स एंड मैसेजेस, ये खबर है। तो जो साहब ये इस्लामाबाद के हल्कों का कुछ लोगों की राय ये है कि इसका जो असर है, ये 3 नशिस्तें हैं, इसका जो भी फैसला आएगा, ये बाकी जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल पूरे पाकिस्तान के अंदर इस वक्त, जो पंजाब में तो जाहिर है वो तातुल का शिकार हैं, सुप्रीम कोर्ट के अंदर केस चल रहा है, तो उसके ऊपर एक बड़ा असर पड़ेगा। चौधरी साहब नहीं, ये तो आप इस तरफ बढ़ रहे हैं, क्योंकि मतलब एक बंदा गलत काम करता है ना, फिर उस पर इंसिस्ट करता है। अब ये लोग धोखाधड़ी से या हालात की जबर से और खौफजदा होके, क्या लोगों ने तो हमें धत्कार दिया है, हमें वोट तो दिए नहीं है, तो अब जो जिस तरह भी है बैठ जो, अब बैठ गए। तो अब ये कल अगर आपको सुबह 11 बजे पता चले कि ये एक करारदाद पास करेंगे कौमी असम्बली से और सेनेट से कि जनाब जो रिजल्ट जो इलेक्शन कमीशन ने जारी किया था 8 फरवरी का, वो अब किसी ट्रिब्यूनल में, किसी अदालत में ना चैलेंज हो सकता है, ना उसको चेंज हो सकता है। खास 100% धांधली हुई है या 3000%। हम तो बैठ गए और जिन्हें बज़ोर ताकत हमें निकालना है तो कट ले, यानी दिस इज व्हाट देयर टोटल एटीट्यूड, नॉट फॉलोइंग कॉन्स्टिट्यूशन, नॉट गोइंग बाय द लॉ। अब वो इंसिस्ट ये कर, हमेशा ही इंज हुंदा जी, 2018 च बड़ा गंद पिया जी, ओह जी उस तो पहले भी बड़ा हुंदा रहा है। भाई व्हाट इज दिस, तुम खुरा मिटाने की कोशिशें लगे हुए हो। आज उन्होंने कभी वो रिजल्ट किस तरह जमा हुए सर, हाँ जी वो तो वो उधर मशीन में तो जमा नहीं हुए, तो क्या करे, कितनी देर इस पर बहस करनी है। अच्छा साहब, हुसैन चौधरी जी, हुसैन चौधरी हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं। नाज़रीन रोजाना के ऊपर ये केस चल रहा है और आप देख रहे हैं कि तमाम टेलीविजन चैनल्स की हेडलाइन के अंदर भी मौजूद है, अहम केस है। हुसैन चौधरी आज कोर्ट के अंदर, ये हल्का है 46, अगर मैं गलत नहीं हूं तो, ये तारक फजल चौधरी साहब बामुकाबला शोएब शाहीन, क्या कुछ हुआ केस के अंदर आज, क्या बना?
جی دیکھیے خاور صاحب، آج حلقہ ایم میں 47 جو 47 ہے اس کے حوالے سے الیکشن اپیل پر سماعت ہوئی ہے، اور جو ڈاکٹر طارق فضل چودھری تھے انہوں نے اپنا جواب بھی جمع کرا دیا ہے، اور فارم 45, 6 اور 7 بھی جمع کرا دیے ہیں۔ اور یہ آپ کو یاد ہوگا کہ 6 فروری کو الیکشن کمیشن کے جو ڈی جی تھے، جو الیکشن مینجمنٹ سسٹم جو تھا، اس حوالے سے انہوں نے خاصی طویل جو ہے وہ بریفنگ دی تھی، اور کہا تھا کہ یہ جو سسٹم ہے یہ کافی زبردست ہوگا، اور الیکشن مینجمنٹ سسٹم جو ہے یہ تمام فارم 45 اور 47 جو ہے اس پر اپلوڈ ہو جائیں گے۔ ابھی تک اس پر مسئلہ حل نہیں ہوا، اور آج بھی جو طارق فضل چودھری نے جواب جمع کرایا ہے، الیکشن ٹریبیونل نے انہیں حکم دیا ہے کہ الیکشن مینجمنٹ سسٹم پر تمام فارم جو ہے وہ اپلوڈ ہوئے ہیں یا نہیں، اس حوالے سے تمام ریکارڈ جو ہے وہ جمع کروایا جائے۔ ساتھ ساتھ ٹریبیونل نے یہ بھی کہا ہے کہ آپ کو جو بھی ریکارڈ چاہیے ہوگا یہاں پر جمع ہونے کے بعد جس کو درخواست گزار کو وہ اسے فراہم کر دیے جائیں گے، اور ریٹرننگ افسر پارٹی نہیں ہے وہ کیوں یہ ریکارڈ جو ہے وہ نہیں دے رہے ہیں۔ وکیل سجیل سواتی جو ہیں، شعیب شاہین کے جو وکیل تھے، انہوں نے عدالت میں موقف اختیار کیا کہ جیسے ہی آر او کے پاس نتائج آئے ای ایم ایس سسٹم پر اس نے اپلوڈ کرنا ہے، اگر دیر ہو جائے تو اس کی وجوہات لکھنی ہے، اور ریٹرننگ افسر نے کون سے ریزلٹ کو کب اپلوڈ کیا ہے وہ یہ وقت جو ہے وہ اس حوالے سے جو ریٹرننگ افسر ہے وہ الیکشن ٹریبیونل کو اپنا وقت جو ہے وہ بتا دیں۔ جسٹس طارق جہانگیری نے کہا کہ پریزائڈنگ افسر جو ہے وہ تصویر لیتا ہے اور واٹس ایپ کرتا ہے، اور دوسرا راستہ یہ تھا کہ فزیکلی جو ہے وہ فارم جو ہے وہ پہنچنے چاہیے تھے۔ کیا واٹس ایپ کے ذریعے فارم بھیجے گئے تھے؟ جس پر ایڈیشنل ڈائریکٹر لا جو الیکشن کمیشن تھے ان کا کہنا تھا کہ پریزائڈنگ افسران کی جانب سے فارم جو ہے وہ فزیکلی آر او تک پہنچائے گئے ہیں، یعنی کہ اپلوڈ نہیں کیے گئے تھے۔ 6 فروری کو خاصی طویل جو ہے یہ بحث چلی جا رہی تھی کہ یہ جو سسٹم ہے یہ کافی کامیاب ہے، اور اس پر فوری فارم 45, 47 اپلوڈ ہو جائیں گے اور پہنچ جائیں گے، لیکن ابھی بھی مسئلہ وہی کھڑا ہے۔ چلیں حسین، آپ بالکل تھینک یو ویری مچ فار شیئرنگ what happened today۔ اب اس میں کوئی کامنٹ کرنا؟ ہاں، یہ ڈے ٹو ڈے اس کی ہیئرنگ چل رہی ہے۔ اب اس میں چیز یہ ہے خاور گمان صاحب کہ مجھے تو بظاہر نہیں لگتا کہ جو یہ معاملہ ہے یہ 1 ماہ کے اندر منطقی انجام تک پہنچے گا، کیونکہ جو تاریخ ہے الیکشن ٹریبیونلز کی 1 1.5 سال تو کم سے کم جو ہے وہ لگ جاتا ہے۔ یہ تو غنیمت ہوتی ہے کہ کوئی 3-4 سال میں فیصلہ ہو جائے۔ ہمیں یاد ہے کہ تقریباً 1.5-2 سال گزر چکے تھے، تو تب جو ہمارے ڈپٹی اسپیکر صاحب تھے ان کا معاملہ سپریم کورٹ میں آیا تھا، تو پھر اس فیصلے کے خلاف انہوں نے اسٹے لے لیا، اور پھر اسٹے کے بعد بھی یعنی جب وہ حکومت ختم ہو چکی ابھی تک معاملہ جو ہے وہ اسٹے چل رہا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ معاملہ اس طرح چلتا رہتا ہے۔ پرانی چیزیں ابھی تو یہ ٹریبیونل ہے، ٹریبیونل کے بعد سپریم کورٹ جا سکتی ہیں یا ہائی کورٹ میں ہونے چاہیے، معاملات چلتے جا رہے ہیں۔ نبی صاحب آپ کو کامنٹ کرنا چاہ رہے ہیں کوئی؟ جی دیکھیں، میں ایک چیز کا یقین دلاتا ہوں کہ کل صبح قومی اسمبلی میں کوئی ایسی قرارداد نہیں آنی کہ جس میں یہ کہا جائے کہ بس جی جو نتائج آ گئے وہی فائنل ہیں، اس لیے کہ قومی اسمبلی میں ثاقب نثار صاحب جیت کر نہیں آئے۔ اگر وہ آئے ہوتے تو شاید کوئی ایسی قرارداد آ جاتی۔ وہ ثاقب نثار صاحب جنہوں نے 2018 کے الیکشن کے بعد کہا تھا بس اب نتائج آ گئے فائنل، اس میں کوئی بات نہیں ہوگی، تو ایسا کچھ نہیں ہونا۔ دوسری بات، یہ جو بھی فارم 45-47 کی جس پہ ہم نے بھی بڑی ڈبیٹ کی، میڈیا نے بڑی ڈبیٹ کی، لوگوں نے روک کے بڑے سوالات پوچھے، تو آج تو انہوں نے جمع کرا دیے۔ اب وہ صحیح ہے یا غلط اس کا کورٹ فیصلہ کر لے گا، لیکن جو لوگ روک کے سوال پوچھتے تھے ان کو شرمندگی ضرور ہونا چاہیے۔ جی